झूठ, कत्ल, गीबत, शिर्क, इस तरह के और भी बड़े गुनाहों से बचने के लिए देखिए गुनाहाने कबीरा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। एक मरदा फिर गुनाह कबीरा के इस नए एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। पिछले एपिसोड में हमने नाउम्मीदी के बारे में गुफ्तगू की थी और इस बारे में बताया था कि जो मुसब्बिबुल असबाब है वो सबब के असर को भी ख़त्म कर देता है। उसकी कुछ मिसालें पेश की गई हैं, जिसमें से पहली मिसाल पिछले एपिसोड में पेश की गई। आज के इस एपिसोड में और मिसालों को भी पेश करेंगे। दूसरी मिसाल, मूसा व फिरौन। जाबिर बादशाहों और बासर हुक्काम ने जिनके पास असबाब दुनियावी फरावानी से मौजूद थे, अंबिया व आइम्मा अलैहिमुस्सलाम और मोमिनीन को कत्ल करने के लिए अपने असबाब व इल्ल को बरूए कार लाने की मुतवातिर कोशिश की, मगर सबब व इल्लत के खालिक ने ऐन मौके पर उनको नाकारा बना दिया। चुनांचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन की दास्तान इब्तिदा से इंतहा तक इस दावे का सबूत है। देखिए, इब्तिदा में फिरौन जनाब मूसा का नुतफ़ा रहम मादर में मुनक़िद होने से रोकना चाहता था, मगर खिलाफ तवक्को ठहर गया और मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। फिर उन्हें कत्ल करने की कोशिश की, बावजूद कुदरत व तवानाई के अल्लाह ताला ने उसके शाहाना मंसूबे को कैसा खाक में मिलाया। चूँकि मशीयत यज़दी के सामने असबाब मादी व मानवी माना नहीं रखते, चुनांचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुद फिरौन के घर में और उसकी गोद में परवरिश पाई। वक़ालत क़ुर्रत ऐनिन ली वलक। आसिया ने अपने शौहर फिरौन से कहा, ये बच्चा तेरी और मेरी आंखों की ठंडक होगा। तीसरी मिसाल, अबरहा का हमला और काबे का खराब न होना। जिस साल हजरत खातिमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, बादशाह नजाशी की तरफ से हाथी सवार फौजियों और भारी जमीयत का लश्कर हर किस्म के हथियारों से मुसल्लह होकर खाना खुदा को तबाह करने के क़स्द से अबरहा नामी शख्स की सरगर्दगी में मक्के की जानिब रवाना हुए। अबरहा को बेशुमार फौजियों और असलहे पर बड़ा घमंड और इत्मीनान था, मगर मुसब्बिबुल असबाब बेचारों के चारासाज ने उनके सामान और असबाब को यकसरे मुअत्तल कर दिया और जहाँ सबब के खालिक ने चाहा वहीं इंसान और हैवान सब रुक गए। मस्जिद हराम जाने के लिए बहुत जोर लगाया, मगर हाथियों ने एक कदम भी आगे न बढ़ाया। दूसरी तरफ अचानक बेशुमार अबाबील नामी परिंदे फिजा में नमूदार हो गए। हर एक 3 अदद कंकरियां चोंच और पंजों में पकड़कर अपने साथ लाए थे। वो असहाब फील के ऊपर फिजा में छाने के बाद एक कंकरी एक फौजी के सर पर मारने लगे। हर एक कंकरी कद की लंबाई से गुजरकर जमीन के अंदर दाखिल हो गई। आखिरुल अम्र सब हलाक हो गए। एक फौजी जिंदा बचा और उसने शाह नजाशी के दरबार में पहुंचकर मुफस्सल सरगुज़श्त बयान की। इस वाक़े की अहमियत के पेश नज़र अब तक उस साल को आमुल फील कहते हैं। चुनांचे तारीख़ अरब में लिखा है कि हज़रत ख़ातिमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि की विलादत सन आमुल फील और उनकी बेअसत आमुल फील के 40वें साल में वाक़ हुई। चौथी मिसाल, हज़रत ख़ातिमुल अंबिया का तहफ़्फ़ुज़। हज़रत ख़ातिमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि के वजूद मुबारक को मक्का मुअज़्ज़मा में खून के प्यासे काफिरों से और तमाम जंगों में अपनी हिफाजत व हिमायत रखना अल्लाह ताला की आयात अज़ीमा में से एक बड़ी निशानी शुमार होती है। चुनांचे ऐलान नबूवत के आगाज से आखिर तक तमाम मुशरिकीन मुत्तफ़िक़ होकर सारे असबाब सूरी व मादी इकट्ठे करके हज़रत को शहीद करने के दर पे आमादा रहे, लेकिन चिरागी रा के ईज़ बरफ्रूज़त कसी कूतफ कुनत रीशश बेसूज़त। पांचवी मिसाल, वो ज़ाहिरी सबब के बगैर पैदा करता है। अल्लाह ताला दुनियावी व मादी उमूर को ज़ाहिरी असबाब मौजूद न होते हुए भी अपनी कुदरत कामिला से पैदा करता है। इस किस्म की मिसालें हमारे सामने बेशुमार हैं। उनमें से एक हज़रत अबुल बशर आदम अलैहिस्सलाम की है कि वो माँ और बाप के बगैर आदम से आलम वजूद में आए, और हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा से किसी हमजिन्स के छुए बगैर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का हमल हुआ। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे और ज़ईफ़ी की हालत में और उनकी ज़ौजा के याइसा होने के बावजूद हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को इनायत फरमाया। बावजूद ये कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ज़ईफ़ और उनकी अहलिया
حضرت سارہ بانجھ تھیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم و حکمت کی اور کسی درسگاہ میں نہ جانا۔ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی کسی مدرسے میں تشریف نہیں لے گئے، نہ کوئی معلم دیکھا، نہ کچھ لکھنا سیکھا، لیکن باوجود اس کے آپ معلم بشر تھے اور قرآنی علوم و معارف پر مکمل عبور رکھتے تھے، بلکہ آپ کی ذات تمام انبیاء ما سبق کے معجزات و کمالات کا مکمل مجموعہ و مظہر تھی۔ بعبارت دیگر یہ حالات طبیعت انسانی کے معمولات کے بالکل برخلاف ہیں کہ اتنے بے شمار اوصاف ظاہری علل و اسباب کے بغیر پیدا ہو گئے، وہ بغیر سبب کے حاجتیں پوری کرتا ہے۔ خداوند رحمان اپنے بندوں کی دعائیں قبول اور سختیاں دور کرتا ہے، چنانچہ ہمارے مشاہدے شاہد ہیں کہ بہت سارے مجبور و بے بس افراد جن سے ظاہری اسباب کی کڑیاں اور اس کے رشتے ٹوٹ چکے تھے اور وہ حیران و پریشان تھے، لیکن ان کی دعاؤں کے اثر سے خداوند عالم نے ان کی حاجتیں پوری کی، صدقات کی برکت سے نا امید مریضوں کو شفا عطا کی ہے، بے نوا فقیروں کو غنی کر دیا، مختلف بلاؤں میں گھرے ہوئے اشخاص کو ایسے راستوں سے نجات دلائی جس کا وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ اس قسم کی بے شمار داستانیں اور حکایتیں احادیث و تاریخ کی کتب میں بھری پڑی ہیں۔ خداوند سبحان کی رحمانیت اور کریمیت کو مولا کائنات جناب امیر المومنین علیہ السلام نے اشعار کی شکل میں اس طرح بیان فرمایا ہے، جس کا اردو ترجمہ یوں ہے: ہم پر اللہ کا کس قدر لامتناہی لطف و کرم ہے، یہ نہایت ذہین اور انتہائی سمجھدار انسان ہی درک کر سکتا ہے۔ سخت دشواریوں میں پھنسنے کے بعد کس قدر آسانی سے چھٹکارا عطا کرتا ہے اور شکستہ دلوں سے غم و اندوہ کو دور کر دیتا ہے۔ کتنے امور میں انسان صبح غمزدہ ہوتا ہے اور شام کو وہ مسرت و شادمانی میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ جب تیرے امور سختی اور حالات تنگی سے دوچار ہو جائیں تو خدائے فرد و واحد بزرگ و برتر پر مکمل بھروسہ کر۔ حب علی علیہ السلام۔ امام یافعی اپنی کتاب روض الریاحین میں دیوان مبیدی کی شرح لکھتے ہوئے نقل کرتے ہیں کہ کسی بادشاہ نے موتی کا ایک دانہ اپنے ملازم کے حوالے کیا۔ اتفاقاً وہ موتی اس کے بچے کے ہاتھ لگ گیا اور بچے نے اس موتی کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ اب غلام بہت پریشان ہوا، بادشاہ کو کیا جواب دے گا؟ چنانچہ کسی مومن نے کہا کہ اس ربائی کو صدق و خلوص کے ساتھ پڑھو، انشاءاللہ مشکل حل ہو جائے گی۔ ابھی غلام نے ان اشعار کو پڑھنا شروع ہی کیا تھا کہ اسی اثنا میں بادشاہ کی طرف سے ایک آدمی آیا اور کہنے لگا کہ بادشاہ کی کنیز بیمار ہو گئی ہے اور معالج نے کہا ہے کہ ایک موتی توڑ کر اور پیس کر کنیز کو کھلایا جائے تو وہ شفایاب ہو جائے گی، لہٰذا بادشاہ کا حکم ہے کہ اس موتی کو توڑ کر فوراً صفوف بنایا جائے۔ بشر کا انجام وہ امور معنوی جو آخرت سے تعلق رکھتے ہیں، انہیں اسباب و علل ہوتے ہوئے اللہ تعالیٰ انہیں یکسر معطل و بے اثر کر دیتا ہے، جیسا کہ وہ لوگ جو اپنے نفس کے ساتھ جہاد کر کے سعادت و خوش نصیبی کے اسباب فراہم کرتے ہیں، وہ بلند مرتبوں پر فائز ہو گئے ہیں، لیکن اس کے بعد اس قسم کے اشخاص پیغمبروں کی پیروی نہ کرنے اور بڑے گناہوں میں مرتکب ہونے کی بنا پر ان کے اعمال باطل قرار پاتے ہیں۔ بلعم باعور اور اس کی ابدی بدبختی۔ بلعم باعور کمالات اور بلند درجات کی انتہاؤں پر فائز تھا، لیکن بادشاہ وقت کی خواہش پوری کرنے کے خاطر اپنے زمانے کے پیغمبر خدا کی مخالفت پر اتر آیا۔ وہ نفسانی خواہشات کے جال میں پھنس گیا اور جہنم کے 7ویں طبقے اسفل السافلین میں ہمیشہ کے لیے گرفتار ہو گیا۔ قرآن مجید میں اسے کتے سے تشبیہ دی گئی ہے، فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ ان تحمل علیہ یلہث وتترکہ یلہث، تو اس کی مثال اس کتے کی سی ہے جس کو اگر دھتکارو تو بھی زبان نکالے رہے اور اگر چھوڑ دو تو بھی زبان نکالے رہے۔ تنبیہ: اہل معرفت اور صاحبان ایمان جو کہ معنوی بلند درجات پر فائز نہیں، انہیں کبھی بھی اپنی ذات پر بھروسہ و تکیہ نہیں کرنا چاہیے اور وہ ہر لحظہ بری حالت میں عمر کے تمام ہونے سے خائف رہیں، چونکہ تمام موجودات کا مرکز اعتماد و تکیہ گاہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ خوشحالی و شادمانی کے ظاہری اسباب کو ہرگز دائمی اور مستقل طور پر مؤثر نہیں جاننا چاہیے، کیونکہ خالق حقیقی تمام اسباب کو بے اثر کرنے پر قادر ہے۔ آج کے اس ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے شکریہ، خدا حافظ۔ سدرة منتهى